नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व युसिरून अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रहमत रमज़ान प्रोग्राम के साथ ISP के स्टूडियो से मैं हूँ आपका मेज़बान इफ्तिखार अली गिलानी। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में जहाँ हम रोज़ा रखते हैं, इबादत करते हैं, वहाँ हमारे अंदर जज्बा ईसार भी उरूज पर होता है। आज हमारे प्रोग्राम का मौजू है रोज़ा और जज्बा ईसार। इस अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं असिस्टेंट प्रोफेसर शोबा उलूम इस्लामिया मोहतरम जनाब डॉक्टर हाफिज़ फ़याज़ अहमद फ़ारूक साहब। आप पहले भी कई प्रोग्राम्स में तशरीफ़ ला चुके हैं और ये इस अहम मौजू पर आज मैंने आपको ख़ुसूसी तौर पर ये दावत दी है कि आप तशरीफ़ लाएँ। डॉक्टर साहब, हकूक़ुल्लाह, हम नमाज़ पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, हज करते हैं, ज़कात देते हैं, अल्लाह ने जो हमारे ज़िम्मे काम लगाए हैं हम वो कर रहे हैं। इसके साथ साथ हम हकूक़ुल इबाद भी करते हैं और इसमें जज्बा इसार भी रमज़ानुल मुबारक में उरूज पर होता है। हमारे नाज़रीन को इस बारे में क्या बताएंगे? नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। शुक्रिया गिलानी साहब कि आपने एक बार फिर हमें अपने स्टूडियो में बुलाया और रमज़ान करीम की मुनासबत से गुफ्तगू करने का हमें मौका दिया। और आज का जो आपका उन्वान है बहुत अहम उन्वान है, बिलख़ुसूस रमज़ान करीम के हवाले से। और जब हम बात करते हैं कि लोगों पर ख़र्च करने की या अल्लाह की राह में ख़र्च करने की, तो ये बहुत अहम और उम्दा उन्वान है। और जिस तरह आपने बात की, सवाल किया कि ये जो रमज़ान करीम है, इस रमज़ान करीम चूँकि हम जानते हैं कि ये नेकियों की बहार है, नेकियों का सीज़न है, हम हकूक़ुल्लाह तो बहुत ज़्यादा अदा करते हैं कि अल्लाह की इबादत करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, जमात नमाज पढ़ते हैं, नफल इबादत करते हैं, सदका खैरात करते हैं। और इसके साथ साथ जो असल चीज़ है वो हकूक़ुल इबाद की है कि जो आप खर्च करते हैं, जो हम इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह की बात करते हैं, वो आपने उन लोगों पर ख़र्च करना है कि जो तंग दस्त हैं, जो गरीब हैं, या नादार है, मुआशी तौर पर कमज़ोर है, उन लोगों पर हमने ये ख़र्च करना है। और माल खर्च करने के बारे में जिस तरह हमने इन्फाक पे भी बात की थी, अल्लाह ताला ने माल खर्च करने का हमें बहुत ज़्यादा हुक्म दिया है और बिलखसूस वो माल खर्च करने का हुक्म दिया गया है कि जिस माल से आपको मोहब्बत ज़्यादा हो। क्योंकि हम फितरी तौर पर इंसान मालदार मोहब्बत करता है, माल से मोहब्बत करता है, ज़्यादा कमाने की कोशिश करता है। तो अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है कि लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, कि आप नेकी को पहुँच नहीं सकते जब तक आप वो चीज़ खर्च न करें जिससे आपको ज़्यादा मोहब्बत है। तो सबसे ज़्यादा तो इंसान को माल से मोहब्बत होती है, तो माल जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की राह में खर्च करना चाहिए। और फिर कुरान करीम में एक और मकाम पर इसी के बारे में कहा गया है कि अलमाल वल बनून ज़ीनतुल हयात दुनिया, कि जो माल और आपके औलाद है ये तो सिर्फ दुनिया की ज़ीनतें हैं, असल जो चीज़ है वल बाक़ियातुस सालिहात, कि जो नेक आमाल हैं वो आपके हैं। और नेक आमाल हम किस तरह हासिल कर सकते हैं? यहाँ पे जहाँ पे हम हकूक़ुल्लाह अदा करते हैं, वहाँ पर हम हकूक़ुल इबाद अदा करके, यानी कि लोगों पर खर्च करके, लोगों का जो इसार का जज्बा अपने अंदर पैदा करके, ताउर और हमदर्दी का जज्बा पैदा करके भी हम वो आमाल कर सकते हैं कि जो बेहतरीन आमाल है और इनका मतलब अल्लाह ताला हमें आखिरत में देंगे। जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, माशाल्लाह, बहुत उम्दा। डॉक्टर साहब, अल्लाह तबारक व तआला ने जैसे कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि वयुसिरून अला अनफुसिकुम वलौ काना बिहिम खसासा, कि हमें अपनी ज़रूरत भी है लेकिन उसके बावजूद हम तरजीह देते हैं कि हम दूसरों की मदद करें, दूसरों को तरजीह देते हैं। तो आज हम देख रहे हैं मौजूदा हालात में, एक तो हमारे माशरे में जो गुर्बत है, बेरोज़गारी है, लोगों के पास वसाइल नहीं हैं, ईद भी करीब है, ईद के हवाले से भी लोगों ने तैयारी करनी है। और फिर जब हम उनको कोई चीज़ देते हैं तो फिर क्या करते हैं कि उनकी जो फ़ोटो सेशन करते हैं और उनकी इज़्ज़त नफ्स का हम बिल्कुल भी ख्याल नहीं करते हैं। बिल्कुल, तो इस बारे में हमारे ये बहुत अहम चीज़ है कि जो हम चीज़ें देते हैं, गुरबा की मदद करते हैं, तो इज़्ज़त नफ्स का हम ज़्यादा ख्याल नहीं करते। बल्कि मैं इससे आने से पहले मैं कुछ और आपको सीरत नबी की रोशनी में कुछ बातें आपसे करना चाहता हूँ कि जब हम बात कर रहे हैं इसार और कुर्बानी की या हमदर्दी की या ताउन की, तो नबी करीम के फरमान में हमें ये चीज़ें मिलती हैं
کہ جو بہترین چیز ہے کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کہ وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، کہ وہ کون لوگ ہیں کہ جو دوسروں کو اپنی ذات پر ترجیح دیتے ہیں اگرچہ وہ خود بھوکے ہی ہوتے ہیں، یعنی کہ خود ضرورت مند ہیں ہم، تو اپنی ضرورت کو پیچھے رکھ کر ہم وہی مال ان لوگوں پر خرچ کرتے ہیں کہ جو ہم سے بھی زیادہ ضرورت مند ہیں۔ اور آج جو ہم اب باتیں کر رہے ہیں کہ معاشی طور پر لوگ زیادہ کمزور ہیں، غربت زیادہ ہے، لوگ نادار ہیں، تو ان پہ ہم نے خرچ کرنا ہے۔ اور اسی طرح اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ کون لوگ ہیں کہ جو بے لباس کو لباس پہنائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت سے بہترین لباس عطا کریں گے۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح کہا گیا کہ وہ کون لوگ ہیں کہ جو بھوکے کو کھانا کھلائیں گے تو اللہ تعالیٰ جنت میں سے ان سے عمدہ میوے ان کو عطا کریں گے۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح کہا گیا کہ وہ کون لوگ ہیں کہ جو پیاسے کو پانی پلائیں گے سبحان اللہ۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو بہترین اور خوشبودار اور ذائقے دار پانی جنت والا پلائیں گے۔ تو یہاں سے ہمیں چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ آج ضرورت اسی چیز کی ہے کہ جو بہترین کہا گیا ہے کہ بے لباس کو لباس پہنانا، کہ ہم نے جب خرچ کرنا ہے تو ہم نے یہ دیکھ کر خرچ کرنا ہے کہ کون جو ضرورت مند ہے، ہم نے اس ضرورت مند پر خرچ کرنا ہے، اور تاکہ پھر یہ دیکھنے کی چیز ہے کہ ہم معاشرے کے اندر ہم نے ہر انسان پر خرچ نہیں کرنا یا آنکھیں بند کر کے ہم نے خرچ نہیں کرنا، بلکہ جو ضرورت مند ہے بہت زیادہ احتیاط کے ساتھ، بے احتیاط کے ساتھ ہم نے خرچ کرنا ہے، اور ان لوگوں پر خرچ کرنا ہے جو زیادہ ضرورت مند ہیں۔ یہاں پر مجھے وہ یاد آ رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے روز جی بندے سے کہے گا بالکل کہ میں نے تم سے پانی مانگا تم نے مجھے پانی نہیں پلایا، میں نے تم سے کھانا مانگا تم نے مجھے کھانا نہیں کھلایا، جی تو بندہ کہے گا اے میرے رب آپ تو رب ہیں، بالکل آپ تو سب کے پالن ہار ہیں، بالکل آپ نے کب مجھ سے کھانا مانگا اور کب مجھ سے پانی مانگا؟ کہا میرا بندہ تمہارے پاس آیا تھا، اس نے میرے نام کا سوال کیا تھا، تم نے میرے نام کے سوال پر اس کو کھانا نہیں کھلایا۔ تو دیکھیں کتنی بڑی بات ہے، اور رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں جہاں نیکیوں کا اجر کئی گنا بڑھا دیا جاتا ہے، تو یہ تو بہترین موقع ہے کہ اس موقع کو ہم گنوائیں نہیں۔ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ بہترین موقع ہے، لیکن اس موقع کا بہترین استعمال ہمیں کرنا ہے، اور بہترین استعمال کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان لوگوں کا انتخاب کریں کہ جو زیادہ ضرورت مند ہیں، کہ جن کو ضرورت بھی ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم جو مال خرچ کر رہے ہیں وہ ہمارا مال ضائع ہو جائے، وہ ضرورت مند ہی نہ ہو، اور بظاہر ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ ضرورت مند ہیں لیکن وہ ضرورت مند نہیں ہیں، تو ایسے لوگوں پر ہم خرچ کریں گے تو ہمارا جو مال ہے وہ ضائع چلا جائے گا۔ اور بالخصوص اس ماہدان میں کہ جب اجر کے لحاظ سے اجر جو ہے وہ بڑھا چڑھا کر پیش کیا جائے گا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا جائے گا، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان لوگوں پر خرچ کریں، اور بالخصوص رمضان کریم کی مناسبت سے تو ہم اس بارے میں جو اثار کا جو جذبہ ہے وہ ہم میں بطور مسلم ہم میں زیادہ ہونا چاہیے۔ جی بالکل، کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ ہمارے معاشرے کے اندر جو بالکل نادار اور غریب ہیں، اور جو افطار نہیں کر سکتے، افطار کا سامان نہیں لا سکتے، یا اسی طرح رمضان کے اندر جو اپنے اولاد کی وہ بنیادی ضروریات پوری نہیں کر سکتے۔ جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ایک والد کے لیے کتنا مشکل کام ہے کہ اگر وہ غریب ہے، معاشی طور پر تنگ دست ہے، تو اپنی اولاد کو کپڑے دلانا یا ان کے لیے اچھے اچھے فروٹ لانا یا افطار کے لیے چیزیں لانا ان کے لیے بہت مشکل کام ہوتا ہے۔ اور ہمارے معاشرے کے اندر کتنے ہی والدین ہیں کہ جو اپنی اولاد کو جھوٹے دلاسے دیتے ہیں، کہ ان کے وعدے کرتے ہیں کہ میں آپ کے لیے یہ چیز لاؤں گا، وسائل کم ہوتے ہیں لیکن وہ اپنے اولاد کو وعدے دیتے ہیں، اور وعدے کے مطابق وہ اپنا کام نہیں کر سکتے لیکن معاشی طور پر کمزور ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا جذبہ اثار یہ ہے کہ آج ہم اپنی شاپنگ نہ کریں بلکہ ہم اپنے حصے کی شاپنگ ایسے لوگوں کو دلا دیں کہ جو لوگ یہ خرید نہیں سکتے۔ اسی طرح ہم اپنے افطار کا حصہ ان لوگوں کو دے دیں۔ اور اسی سے میرے وہ ایک بات یاد آ گئی ہے کہ تاریخ کی کتابوں میں اور سیرت کتابوں میں ملتا ہے کہ وہ حضرت علی کے حوالے سے جو چیز ہمیں ملتی ہے کہ حضرت علی اور حضرت فاطمہ نے روزہ رکھا، ایک دن کا روزہ رکھا، اور جب افطار کا ٹائم آیا کہ جو گھر میں جو تھوڑا سا سامان تھا وہ بہر ایک سائل آ گیا تو انہوں نے ان کو دے دیا، دوسرے دن بھی روزہ رکھا تو سائل آ گیا ان کو دے دیا، تیسرے دن بھی روزہ رکھا اور سائل کو دے دیا۔ تو گویا ان کے اندر گھر میں جو تھوڑا سا معمولی سا تھا، حالانکہ انہوں نے افطار کے لیے چیزیں اکٹھی کی ہوئی تھیں لیکن انہوں نے اپنے افطار کو دوسرے کے افطار پر ترجیح دی۔ تو یہ اصل چیز جو آج ہمیں چیز کی ضرورت ہے وہ یہی ہے کہ ہم اپنے افطار پر دوسروں کو ترجیح دیں، تاکہ وہ اللہ کا جو بنیادی مقصد ہے جو جذبہ اثار ہے ہم اس کو زیادہ سے زیادہ اس کے جو برکات فیوز و برکات سے زیادہ سے زیادہ استفادہ کر سکیں۔ جی بہت شکریہ محترم جناب ڈاکٹر حافظ فیاض احمد فاروق صاحب، اسسٹنٹ پروفیسر شعبہ علوم اسلامیہ ISP ملتان، آپ تشریف لائے اور جذبہ اثار کے موضوع پر آپ نے بہت عمدہ گفتگو فرمائی۔ آپ کی تشریف آوری کا بے حد ممنون ہوں، آپ سے مزید بھی پروگرام کریں گے، گفتگو سلسلہ جاری رہے گا۔
नाज़रीन, रोज़ा और जज्बा ईसार डॉक्टर साहब ने बहुत उम्दा गुफ्तगू फरमाई। आखिर में मैं बस यही कहूँगा कि हम देख रहे हैं हमारे माशरे में बहुत से ऐसे नादार हमें नज़र आते हैं। ख़ास तौर पे हम इसके लिए सबसे पहले कोई इस्तिलाह जो हमें शरीयत ने बताई है कि अल-अक़रबीन, सबसे पहले अपने करीबी रिश्तेदारों में देखें, फिर अपने हमसायों में देखें, फिर आप जो समझते हैं कि जो यतीम हैं, मस्कीन हैं, जो अक़रबा हैं, तो इनको सबको आपने अपने जो जहाँ तक मुमकिन हो सकता है, आजकल हालात भी आपके सामने हैं, बेरोज़गारी है और गुर्बत है और हालात, बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके पास अभी वसाइल नहीं है, छोटे छोटे बच्चे हैं, तो बच्चों का भी ख्याल करना है। तो आपसे दरख्वास्त है कि आप अपने कुर्बो जवार में देखें और बजाय इसके कि लोग आपके पास मांगने के लिए आएँ, आप खुद उनके घर जाएं और उनके घर जाओ, राशन दे सकते हैं राशन दें, जो उनके बच्चों की आप देखें कि उनकी क्या ज़रूरियात हैं, तो आप खुद उनको उनके बच्चों के कपड़े जूती ले दें, तो अल्लाह तबारक व तआला आपको इसका बहुत अजर देंगे। इन्हीं अल्फाज के साथ इफ्तिखार अली गिलानी को भी इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।